अच्छा वो ये यहाँ से यहाँ से खोले खोले तो पहले चोरी हुई बोलते दीवार उठाए ये भी दीवार उठा दो ना आप लगा कल के दिन प्रॉब्लम दीवार उठा दो आप लोग भी पैक करा देंगे क्या अंदर कहीं सीसीटीवी कैमरे उधर बाहर के सीसीटीवी में आया करता हूँ खत्म हो जा रहा हूँ जहाँ तक उन्हें सामान लेके गया कुत्ता जाके वहाँ पर भोका वहाँ से जिस वक्त जब भाग के निकला उन्हें जब बच्चे अपने पीछे गए थे तो जैसा गेट के अंदर घुसा तो उन लोग क्या कहने डीजल और पेट्रोल का छिंगा मारे ये डॉग स्क्वाड जो है उसका कुत्ता बहाने डीजल और पेट्रोल का छिंका जा मार के दाग इसका जो स्मेल जो आता है स्मेल में मिस आता है सही ये कौन मारे डीजल और पेट्रोल का छिंका है हो सकता है अल्लाह को मालूम भाई मैं तो खैर मैं बोल सकता हूँ नाम से चोरा ही मार के गए क्या जाते हो नहीं चोरा कहाँ से मार चोरा हो सकता तो मिली भी चोरा मारे तो चोर लेके के चले जाता कला मस्जिद फेंक के बेहरमती नहीं करता मस्जिद वो जानी माता ला के सब उधर फेंक दिए पूरे और जो है सो ये अंदर नहीं करता पूरा पानी डाल के ऊपर पूरा खुंडे पूरे पारे जो है सो आपके उसके अंदर है जैसा गेट के अंदर गया हमने जो गली में टन लिया ना अच्छा रात में यहाँ पर पुलिस का कोई ऐसा आपका नहीं कोई अक्सर क्या है पॉइंट्स पे लेते पुलिस का एक पॉइंट रहता हूँ बल्लिया का ग्राउंड है ना पीछे का वो खुल गया हो वो खुलने से एंट्री फ्री हो गया है पूरा ये दूसरी बात क्या है ये वाइट नारा जितने भी आए ना इधर क्यों भाग के लगा बात वो रही हाँ कोई तो भी अगर पुलिस तो रिक्शा रिक्शा बोल रहे हैं वो बल्लिया का कचरे का प्राइवेट जैसा क्रॉस कर रहे हैं झोपड़िया वगैरह है ना वो जो रिक्शा चला लेते हो तो उन्हें क्या करा सामान पूरा निकाल के यहाँ से नीचे फेंका नीचे फेंक के यहाँ से क्या करा ब्रिज के रास्ते जहाँ हो रहा था वहाँ पर साइड में रख डाला उसको तो रिक्शे को क्या करा उन्हें रिक्शा लाने का दीवार का भी कराएंगे वो भी पक्का रात को फोन करें हम तो बेचारे पहले जो है मोटरसाइकिल लेके थे हमारे पास मौजूद होते ये हमारा देखा हुआ वक्त है पेपर भी निकालते थे आपके ऑफिसर मेरा प्रेस का नया ये थी जो मंत्री ये मसले को जो है ना उठाना है हम लोग को अरेस्ट कराना है इंशाल्लाह हेलो जी अमजद उल्लाह खान बात कर रहा हूँ जी a
ابھی صبح اطلاع ملی ہے کہ مسجد علی اعظم پورہ یہاں پر کچھ شرپسند عناصر کی طرف سے کیا یہ چوری ہے یا مسلمانوں کی دلازاری ہے یہ معلوم نہیں ہو رہا ہے. حالانکہ سی سی ٹی وی کیمرے میں جو بھی شخص نے حرکت کی ہے وہ آ گیا ہے. لاک توڑ کے قرآن کی بیرومتی پورے قرآن کے پاروں کو پھینکا گیا گلی گلی اور پورا اندر بیرومتی کی گئی. اس سے قبل بھی ہوا تھا, آج سے تقریباً 3-4 سال پہلے جب میں یہاں کا کارپوریٹر تھا ہوا تھا تو ہم اس کے پیچھے جو ہے دیوار اٹھائے تھے اور میش لگوائے تھے. اس میں کچھ سان ہے جہاں سے آئے وہ لوگ. میں بلدیہ سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ سان کو بند کیا جائے پہلی چیز. دوسری چیز مسجد کی جو دیوار مکمل نہیں ہے اس کو بھی بلدیہ کے ذریعے مکمل کرانے کی کوشش کریں گے. لیکن بڑے افسوس کی بات ہے کہ ریاست تلنگانہ کے ہوم منسٹر محمود علی کے گھر سے 150 فٹ دور پر ایک مسجد میں چوری ہونا, یہ بیرومتی ہونا, یہ بڑے افسوس کی بات ہے. ہونا تو چاہیے تھا کہ جیسے ہی یہ اطلاع ملی اس شہر کے کوتوال کمشنر آف پولیس یہاں پر موقع واردات پر آتے اور اس کا نوٹ لیتے اور ہمارے ہوم منسٹر محمود علی صاحب یہاں پر آتے اس کا نوٹ لیتے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہوم منسٹر صاحب کو امام زمینہ بننے سے فرصت نہیں ہے اس لیے نہیں آئے. کم سے کم کمشنر آف پولیس سے امید ہے کہ وہ آئیں گے اس پارٹ پہ, یہاں پر آ کر دیکھیں گے. پولیس کو ہم 24 گھنٹے کا وقت دیتے ہیں, اگر چور کو نہیں گرفتار کریں گے تو کل جو ہے امجد اللہ خان چدرگھاٹ پولیس اسٹیشن پہ دھرنا دیں گے اس کے تعلق سے. اور سی سی ٹی وی کیمریز پولیس کی جانب سے جو شہر میں گلی گلی سی سی ٹی وی کیمرے لگانے کا جو دعویٰ ہے وہ آج کھوکھلا ثابت ہو گیا. کوئی سی سی ٹی وی کیمرہ نہیں ہے, کوئی سی سی ٹی وی کیمرے میں کوئی آئے نہیں. یہاں پر یہاں کے مقامی لوگ ہی تمام شہر کے مندر کی حفاظت کی جا رہی ہے, مسجدوں کی حفاظت کیوں نہیں کی جا رہی ہے, یہاں پر ایک سوالیہ نشان ہے.